अस्सलाम वालेकुम। तल्ख़ व शीरी के साथ बेंगल लव यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सूरत-हाल चल रही है वो पीडीएम की, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की जो हुकूमत चल रही है, ये हुकूमत किसी तरह भी पायदार नहीं है और किसी तरह अवाम में पज़ीराई हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकी अभी तक। और ये इसलिए है कि महंगाई का जो तूफ़ान है वो इनका पेश करदा है। ये जो अपना प्रोग्राम अवाम में पेश कर रहे हैं वो दरअसल महंगाई का प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, और महंगाई का प्रोग्राम इसलिए पेश कर रहे हैं कि ये इनकी बहालत मजबूरी पेश कर रहे हैं, क्योंकि इसमें इनकी बदनामी भी हो रही है। इसमें ये इनके खाते में बदनामी के यानी कि मैं समझता हूँ इन्होंने बदनामी का एक तोक़ पहन लिया गले में। नून लीग और पीटीएम और जो है पाकिस्तान डे और इसके कदावर रहनुमा है जिनका एक ख़ानदानी पस मंज़र है, जैसे मुफ्ती महमूद के साहबजादे फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी के ये जुल्फ़िकार भुट्टो की पीपल्स पार्टी है इसमें, जो गरीब आवाम का दम भरती है। तो मगर गरीब आवाम का इस्तेहसाल इन्हीं के इक़दामात से हो रहा है, और ये जो इक़दामात हो रहे हैं तो गरीब आवाम हाथ उठा के उनको बदुआएँ दे रही है। लाज़मी महंगाई की चक्की में तो वही पीस रहे हैं, क्योंकि इन्होंने अभी तक कोई ऐसे इक़दामात नहीं किए, कोई ऐसी सब्सिडी नहीं दी, यानी कि कराची में ये होता कि बड़े शहरों में कम से कम जगह जगह स्टॉल लगा देते कि आटे के स्टॉल लगे हुए हैं कि तमाम आवाम को दे रहे हैं। अब वो एक जगह, एक मैंने अभी रास्ते में देखा एक प्लांट लगा हुआ सस्ती रोटी का, वो आलमगीर एक जगह वो लगा के बैठा है, मगर उस पर सस्ती रोटी अभी तक पता नहीं मिलती भी है या नहीं मिलती। तो ये जो शो करने वाले इक़दामात होते हैं ये किए जाते हैं। अब इसी तरीके से इनके अपने हलीफ जो है वो इनसे खुश नहीं है। हर रोज़ कोई ना कोई इनके जो हलीफ जो है कहता है नाराज़ हो रहे हैं, हम जा रहे हैं ईवान में इनके खिलाफ तकरीरें कर रहे हैं। नूर आलम ने ऐसी गरजदार तकरीर और बोला मैं किसी तरह भी इस बिल को मैं मंजूर पास नहीं करूँगा, ना मैं इसकी हिमायत करूँगा, ये गरीब आवाम पे डाका डाल रहा है, ये है वो है, बहुत उसने लताड़ा समझ लेना। तो इसी तरीके से एमक्यू वाले हैं, उन्होंने तो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, जो इनके ज़ेरे निगरानी इलेक्शन हुआ इन्हीं के दौर में, तो उन्होंने हिस्सा नहीं लिया इसमें। तो लाजमी आज उनके मौक़िफ़ को, आज ही उन्होंने पीडीएम के वफ़द ने मुलाकात की एमक्यू से, तो उन्होंने के मौक़िफ़ को तस्लीम किया कि आपने जो बल्दियात में इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया तो वो आपका मौक़िफ़ सही था, हम ये हल्के बंदी जो कर रहे हैं इसमें हम बढ़ा देंगे हल्कों को। उन्होंने कोशिश ये की, हमारी कोशिश ये होगी इलेक्शन कमीशन से भी हम कहेंगे कि आइंदा इनको हल्का बंदी बढ़ा दी जाए और मज़ीद हल्के बना दिए जाए। तो मैं समझता हूँ एमक्यूएम की भी कामयाबी है इस हवाले से। और मगर एमक्यूएम भी शहर की सियासत करती है, उसको भी गरीब आवाम के लिए कुछ करना चाहिए, या सिर्फ इलेक्शन के हवाले से मैं कहता हूँ शहर में एमक्यूएम वाले ही किसी तरीके से कोशिश करके पीपल्स पार्टी से रब्ता करके जगह जगह स्टॉल लगवाएं। शहर की नुमाइंदगी तो आप करते हैं, गरीब आवाम, महाजिर आवाम जिनका आप दावा दम भरते हैं वो आपकी तरफ देख रहे हैं। अगर आप ये कर रहे हैं कायदाबाज से, मेन शहर है फैसल, इस पर जगह जगह 4 स्टॉल आटे के लगा दें, चावलों के लगा, जो महंगी अशिया हो रही हैं, मैं समझता हूँ काफ़ी बुरहान से आप निकाल सकते हैं और आपकी इसमें पजीराई होगी। वो कहेंगे यार एमक्यूएम जो है हमारे आवाम की नुमाइंदा तंजीम है। इसी तरह पीपल्स पार्टी को भी हुकूमत में चाहिए। अब तो सूरत हाल ये हो गई है कि पीपल्स पार्टी के लोग जो हैं इलेक्शन में, मैं समझता हूँ किसी और तरफ देखने में मजबूर हो जाएंगे अगर ये महंगाई का तूफ़ान इनको अगर घेरे रखता है। अब ये जो बजट कल पेश किया है, उन्होंने असम्बली में पेश कर दिया बिल, अब सेनेट में पेश कर देंगे। सदर साहब जो है उन्होंने भी पीटीआई की नुमाइंदा बन के मुस्तरद कर दिया, जो बिल पेश किया था आर्डिनेंस के ज़रिए पहले लाने की कोशिश कर रहे थे इसहाक डार, उन्होंने कहा नहीं इसको प्रोसेस में लाएं। उन्हें अभी असम्बली से प्रोसेस कराएंगे, सेनेट में पेश करेंगे, सेनेट से फिर आएगा सदर, ऐवान सदर में, उस वक्त साइन करते हैं, या हो सकता है इमरान खान कुछ उनको इंस्ट्रक्शन दे देंगे जनाब अभी भी आप ना करें, फिर चले जाए, फिर 15 दिन के लिए आगे चला जाएगा। 15 दिन तक रख सकते हैं बिल को सदर साहब, इसके अलावा नहीं। अच्छा, ये 15 दिन में वो देख रही है, उनकी निगाहें लगी हुई हैं IMF की इनके इस अमल पर। अब अगर वो वापसी होगा तो ये 15 दिन मजीद डिले होगा ना, IMF कहेगा ये सदर ने वापस लौटा दिया है, अभी मंजूरी नहीं दी। IMF तो इक़दामात जो ये करेंगे उसको नाफिजुल अमल उसको देखना चाहता है, और उनका यानी कि उस पर कितना अमल दरामद किया, उसके बाद वो वहाँ से पैसों की रिलीज़ करेगा, जो भी इनको इमदाद दी जाएगी, ग्रांट दी जाएगी, कर्जा दिया जाएगा।
تو یہ صورتحال اس وقت ایسی ہے کہ صدر صاحب بھی اس موقع سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور انہوں نے تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ کہا ہے غالباً کہ بھئی آپ لوگ درخواست دیں گورنروں کے خلاف، تو گورنر جو 90 دن کے پابند ہیں ان کو الیکشن کرانا چاہیے، گورنر اگر الیکشن نہیں کرائیں گے تو وہ آئینی کہ یعنی کہ مرتکب ہوا غلطی کا، اور اس کو یہ غلطی کو صدر صاحب دیکھتے ہوئے گورنر کو ہٹانے کا بھی نوٹیفیکیشن جاری کر سکتے ہیں ان کے خیال میں یہ، تو وہ پی ٹی آئی والے کل درخواست دے دیں گے ایوان صدر میں کہ جناب ان کو گورنر کو ہٹائے کیونکہ یہ الیکشن کا اعلان نہیں کر رہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ وہ الیکشن کا اعلان کرنا چاہ رہے ہیں جس میں یہ لوگ کہیں کہ واپس اقتدار میں جائیں اور واپس آ جائیں۔ بھائی پورے پاکستان لیول پہ الیکشن ہو، پاکستان پائی پائی کو ترس رہا ہے۔ میں تو پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ پاکستان میں پیسہ نہیں ہے بالکل، اس وقت پاکستان کے عوام مہنگائی کی چکی میں پترے، آپ کو الیکشن کی لگی کہ الیکشن کرا دیا جائے فوری پورے، میں تو سمجھتا ہوں ضمنی الیکشن بھی نہیں کرانا چاہیے، مگر پی ٹی آئی نے جو ڈرامہ کیا ہے اپنے لوگوں کو استعفے دے کے مجبور کر دیا نکلنے پہ، اس کے بعد ان کو بولا واپس لے لیں استعفیٰ، اب 43 لوگ ان کے واپس آ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے جو ڈرامہ کیا ہے، اس میں آنا جانا، جو آنا جانی کی ہے نا انہوں نے، یہ بہت بڑا انہوں نے عوام سے کے ووٹ سے کھیلا ہے، عوام نے جو ووٹ دیے نا اس کی انہوں نے دھجیاں بھی گھیر دی ہیں، عوام کے اعتماد کی دھجیاں اڑا دی ہیں انہوں نے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے اس کو بھی چھوڑ کے آئندہ ایک الیکشن کے پروگرام پہ متفق ہو جائیں، بلکہ ابھی تو اسمبلی میں یہ بھی ایک اعلان کیا گیا ہے کہ جو معاشی بحران ہو رہا ہے اس کے تمام پارٹیوں کا اعتماد میں لینے کے لیے ایک معاشی کمیشن بنایا جائے جس میں تمام پارٹیوں کے نمائندے شامل ہوں، اور اس بحران سے کیسے نکلنا ہے وہ کمیشن میں جو اراکین ہوں پارٹیوں کے وہ حکومت کو مشورے دیں اور اس بحران سے نکلنے کی کوشش کریں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ اس میں پیپلز پارٹی اور تمام جماعتیں حصہ لیں گی، مگر شاید پی ٹی آئی اس میں بائیکاٹ کر دے۔ اگر پی ٹی آئی میں تھوڑی بہت بھی تھوڑی ملکی سلامتی یا ملکی محبت ہے پاکستان کی، تو ایک لمحے کو ان کو چور ڈاکو سمجھ لیں، کسی آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں جا کے ان کے ساتھ، تو اس کو کسی ایک مسئلے پہ آپس میں سر جوڑ کے تو بیٹھے۔ اسد عمر بڑے فائنانس کے ماسٹر ہیں، بڑے بڑے شوکت ترین بھی ہیں، یہ سب بیٹھ جائیں اور بتائیں کہ بھائی یہ راستہ نکلنے کا، یہ بحران سے یہ نکلنے کا، اس کے بعد اسی میں بیٹھ کے پھر آئندہ الیکشن کا اعلان کر دیں۔ الیکشن کا بھی میں کہتا ہوں پاکستان میں پیپلز پارٹی کو بھی چاہیے اور تمام جماعتوں کو چاہیے الیکشن کا بھی اس وقت اعلان کریں جب تمام پارٹیاں سکندر سلطان کے زیر قیادت الیکشن کمیشن کے الیکشن کو تسلیم کریں۔ ویسے تو قانونی طور پہ جو الیکشن میں حصہ لے گا وہ تسلیم کرتا ہے، یہ تو ایک ہے، مگر پھر بھی ان سے لکھوا لیا جائے اور پاکستان کے میڈیا پہ دکھایا جائے بھائی تمام پارٹیوں نے سکندر سلطان کے زیر انتظام الیکشن کو قبول کیا ہے اور وہ تسلیم کیا جائے گا جو نتیجہ نکلے گا، چاہے پی ٹی آئی ہارتی ہے یا جیتتی ہے، کیونکہ بحران پاکستان کا آپ کیا سمجھتے ہیں ختم ہو جائے گا؟ اگر پی ٹی آئی ہار جاتی ہے، سیٹیں لوز کرتی ہے، پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہم تو پہلے ہی رہی ہے سکندر سلطان پہ الزام لگا رہے تھے، وہ پھر سے شروع کر دیں گے کہ 35 پنچر لگا دیے، نجم سیٹھی تو ویسے ہی آئے ہوئے، ان پہ پہلے بھی پنچروں کی ان پہ الزامات لگ چکے، تو وہ کہہ دے گی کہ نہیں ہمیں الیکشن تسلیم میں کر، پھر وہی بحران شروع۔ تو اس بحران کو ختم کرنے کے لیے عالمی چیف بھی بیٹھ جائیں، تمام ارباب اقتدار کے جو مقتدر حلقے ہیں اور جو مین لوگ ہیں، عدلیہ کے بھی جج کو بٹھا دیا جائے، ان کے سامنے سائنیں کرے، عدلیہ کا جج اس کو انڈورسمنٹ کرے، سپریم کورٹ کا جج چیف جسٹس انڈورسمنٹ کرے، اس کو مہر تصدیق سب کر دے اس پہ کہ بھائی یہ فیصلہ ہو گیا، پھر الیکشن کرایا جائے۔ تو یہی الیکشن میں سمجھتا ہوں پاکستان کی بقا کی ضمانت ہوگی، پاکستان میں امن کی ضمانت ہوگی، پاکستان کی آئندہ جو پٹری پہ چڑھ جائے گی جمہوریت، ورنہ دوسری صورت میں یہ الیکشن ایسے ہی رہے گا جیسے ماضی کے الیکشن ہوئے، عمران خان اپنا روڈ پہ دھرنا شور مچانا شروع کرتے رہیں گے، ہارنے کی اگر بات خدا نخواستہ ہار گئے، اور اگر جیت گئے تو پھر وہ کس طرح چلائیں گے؟ تو میں سمجھتا ہوں وہ اس طرح اگر انہوں نے چلایا جیسے ماضی میں باجوہ کی انگلی پکڑ کے چلے تھے وہ، تو اس طرح نہ چلیں، اب کہ وہ فل فلیگ چلیں، اور میں سمجھتا ہوں ارباب اقتدار اور مقتدر حلقوں کو بھی اس میں اپنی سیاست میں کسی طرح ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے، نہ جو بھی حکومت آئے اس کو کھلم کھلا حکومت کرنے دی جائے۔ ہاں پاکستان کی سلامتی سے کوئی غلط فیصلے کرے جو پاکستان کی سلامتی، تو اس کو ان فیصلوں کو جو قومی سلامتی کی کمیٹی میں زیر بحث لایا جائے، اس کی روشنی میں فیصلہ کیا جائے، تو یہی پاکستان کی بقا کی ضمانت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔